रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये रिवायत है सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से, सहीहुल जामे 7978, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लम तज़हरिल फ़ाहिशतु फ़ी क़ौमिन क़त, जिस कौम के अंदर फहाशी आम हो जाए, हत्ता युअलिनु बिहा, इलानिया तौर पे फहाशी आ जाए, इल्ला फशा फ़ीहिमुत ताऊन वल औजा, उस कौम के अंदर ताऊन की बीमारी और इस तरह की भूख आम हो जाती है जो उससे पहले किसी कौम को नहीं आई थी। और आज देख लें, फहाशी जिस जोर और शोर से आम करने की प्लानिंग्स की जाती हैं, काश इसको रोकने की प्लानिंग होती। गिनती के 10 और 20 रुपए के पैकेज यूथ के हाथों में क्यों दे दिए गए? न माँ को पता है, न बाप को पता है, और 10-10, 20-20 रुपए के जरिए सारी रात अल्लाह की नाराजगी और ईमान को बेचने पे लगा देते हैं। आप एक लम्हे के लिए सोचिए, किस मुआशरे के लोग ये कहते हैं कि अल्लाह की रहमत बरसे हम पे। मदीने में सहाबी अपनी अहलिया को लेके जरगर की दुकान पे पहुंचे और उनको अलग बिठा दिया। यहूदी ये मुसलमान का सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि कुरान ने कह दिया है। एक अलग बात है कि ये बात सुन के आपको थोड़ी सी परेशानी तो होगी कि आज कितनी ज़ुबानें बोलती हैं और सुनने वाले भी चुप कर जाते हैं कि यहूदी तो हमारे बड़े खैर ख़्वाह हैं, उनके साथ हमारा को पैचअप होना चाहिए। यहूदी सबसे बड़ा दुश्मन है। लतजिदन्न अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनुल यहूद, मोमिनों का सबसे बड़ा दुश्मन यहूदी है। कार्ल बोकाई मुसलमान हुआ ही इस वजह से, और अपनी बात वो लिखता है कि मैं सिर्फ इस आयत को पढ़ के मुसलमान हुआ हूं कि आज 1400 साल गुजर गए, एक साल नहीं ऐसा गुजरा कि जिस साल यहूदियों ने मुसलमानों से अपनी दुश्मनी कम ही की हो। इसका मतलब है ये कुरान सच्चा है, मुसलमान हो गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये स्टेटमेंट दे दी है, उस कौम के अंदर, जिस कौम के अंदर फहाशी आम हो जाएगी, उस कौम के अंदर ताउन की बीमारी आएगी। और ताउन की बीमारी क्या होती है? शायद आप में से कुछ अहबाब जानते हो, इंसान की गर्दन और इंसान के बाजू बगल में वो मामूली सा एक उभार होता है, नतीजतन चंद ही दिनों में वो इंसान एक्सपायर हो जाता है। और आज तक कैंसर डायग्नोज क्यों नहीं हो सका? ये आए दिन खतरनाक जो है वो सूरत हाल क्यों बनती जा रही है? कैसी कैसी बीमारियां आ रही हैं जो कभी आपने बचपन में सुनी थी, जो कभी आपने अपने आबाओ अजदाद की ज़ुबानों पे सुनी थी कि ये भी बीमारी हो सकती है। उस कौम के अंदर, जिस कौम के अंदर फहाशी आम हो जाए, वहाँ अल्लाह ताला के अज़ाब ऐसे ही आते हैं। और आज समझ से बाहर है। कुरान की आयत सिर्फ इतनी है, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो सिर्फ पसंद करते हैं, फहाशी करते नहीं हैं, पसंद करते हैं कि मोमिनों में फहाशी फैले। कुरान ने आगे क्या हुक्म दिया है, क्या खबर दी है? लहुम अज़ाबुन फिद दुनिया, दुनिया में भी अज़ाब है और आखिरत में ज़िल्लत है। बीइंग अ मुस्लिम, एक इंसान को शर्म और हया करनी चाहिए कि वो शख्स इस्लाम का दावेदार भी हो, और अल्लाह ताला का ये फ़ैसला है कि इस्लामी अक़दार को फ़रोग़ देने की ज़िम्मेदारी भी हो उस पर, कि मैंने इस
وطن عزیز کے اندر اسلام کی ان بنیادوں کو مضبوط کرنا ہے جس پہ قومیں عروج پاتی ہیں۔ آج وہی اگر کہے کہ فحاشی کے اتنے اڈے اور اتنے ارب روپے لگا کے انسان کھولے گا، آپ کیا خیر کی توقع کر سکتے ہیں؟ یہودی شرارتی، حاسد، دشمن، یہ تین فیصلے شریعت کے ہیں۔ یہودی مسلمان کا دشمن بھی ہے، حسد بھی کرتا ہے اور شرارتی بھی ہے۔ وہ صحابیہ بیٹھی تھی، اس نے صرف اوپر والی چادر اور نچلی چادر کو گرا دے دی۔ جب صحابیہ اٹھی، نتیجہ کیا نکلا؟ جب اوپر والی چادر اور نچلی چادر کو باندھا ہوا تھا، اور اس کو بیچاری بھولی والی، اس کو تو نہیں پتا۔ صحابی کو جب یہ پتا چلا کہ جب اٹھی ہے تو آپ سوچ سکتے ہیں کیا ہوگا۔ چادر جب اٹھی ہے، اس کے پاؤں یا کوئی چیز نظر آئی ہوگی، اس غیرت میں آ کے اس صحابی نے اس یہودی کو قتل کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں یہودیوں نے مل کے اس مسلمان کو قتل کر دیا تھا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا آج محمد اس وقت تک سوئے گا نہیں جب تک ان کو مدینے سے نکال نہیں دے گا۔ کس غیرت کی بات آج مسلمان کرتا ہے، کس چیز کے دعوے کرتا ہے؟ موٹر سائیکل جو ہے بیچنا ہو تو وہاں ایڈورٹائزنگ کے لیے عورت، گھریلو استعمال کی چیز، بازار کے استعمال کی چیز، مردوں کے استعمال کی چیز، ہر چیز میں ایڈورٹائزنگ کے لیے عورت۔ سبب کیا ہے؟ یہ وہ سبب ہے جس کا حدیث نے تذکرہ کر دیا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آنے والا ہے، تم لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاع۔ تم ایک وقت آئے گا کہ یہود و نصارہ کے طریقوں پہ عمل کرو گے، جہاں بلشت کی بلشت اور وَذِرَاعًا بِذِرَاع، اور آگے اس کی تفصیل بیان کی، حَتَّى لو ان احدهم دخل جحر ضب لدخلتموه۔ ضب گوبھی جس کو کہتے ہیں، اگر کوئی اس کی بل میں یہودی و عیسائی جائے گا، تم کہو گے یہ بھی کوئی کام اچھا ہی ہوگا، میں بھی جاتا ہوں، خواہ کوئی چیز ڈس جائے۔ اور اگلی بات وَلَوْ أَنَّ أَحَدَهُمْ جَامَعَ امْرَأَتَهُ فِي الطَّرِيقِ لَفَعَلْتُمُوهُ۔ اگر یہودی اور عیسائی رستوں میں اپنی بیویوں کے ساتھ وہی کچھ کریں گے جو گھر میں کرتے ہیں، تو تم کہو گے شاید اس میں بھی عزت ہے، تم بھی ایسا ہی کرو گے۔ حالت کیا بن گئی ہے؟ جن دانشگاہوں نے، جنہوں نے انسانیت کے ٹیڑھے افکار کو درست کرنا تھا، وہاں افکار کیا ہے؟ یہ معاشرے کی بنیادیں ہیں جس کو ایک ایک کر کے جہاں کمزور کیا جا رہا ہے، ان کو کاٹا بھی جا رہا ہے۔